नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल फ़ातिहा। आज हम देखेंगे आयत नंबर 4। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले हमने अल्लाह ताला की सिफ़त और उसकी तारीफ़ के बारे में पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उसके बाद अर्रहमानिर रहीम, दोनों अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं जिससे दुनिया में और आखिरत में अल्लाह ताला मेहरबान है। मालिक यौमिद्दीन, ख़ास तौर पे अल्लाह ताला ने आखिरत के दिन का अपने इख्तियार का ज़िक्र फ़रमाया। आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला ने इंसान को ये अल्फाज सिखाए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझ ही से मदद चाहते हैं। सबसे पहले हम इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। इय्याका, ये दो लफ्ज़ हैं, इय्या अलग है और काफ अलग है। इय्याका सिर्फ़ तेरी, इय्याका ख़ास तेरी, दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल हो सकते हैं। इय्या सिर्फ़ खुसूसियत के साथ, का तेरी, इय्याका सिर्फ़ तेरी या सिर्फ़ खुसूसियत के साथ तेरी। नअबुदु हम इबादत करते हैं। नअबुदु में नून जमा का है, जमा मुतकल्लिम। अबदा इबादत से है, इसका रूट वर्ड ऐन बा दाल। और इबादत के मायने क्या हैं? आजिज़ी और मोहब्बत के साथ, खुशू के साथ अल्लाह के आगे झुक जाना। इबादत सिर्फ़ नमाज ही इबादत नहीं है। हर मामला जिसमें अल्लाह की रज़ा के लिए झुक जाया जाए, ख्वाह वो लोगों के साथ मामलात हों, ख्वाह वो अल्लाह की इबादत हो, अपने आप को अल्लाह की रज़ा के लिए झुका देना इबादत है। ख़ास हम तेरी ही इबादत करते हैं, यानी हम ख़ास तेरे लिए ही झुकते हैं। अगर लोगों के आगे भी झुकते हैं तो ख़ास तेरे हुक्म के लिए झुकते हैं। किसी को माफ़ करना है, कभी अपनी गलती माननी है, तो सिर्फ़ तेरे लिए ही कि तूने हुक्म दिया है झुक जाने का, तूने हुक्म दिया है माफ़ कर देने का। तो जो लोगों से भी अल्लाह की ज़ात के लिए मामला करते हैं, वो गोया हुकूकुल्लाह भी अदा करते हैं और हुकूकुल इबाद में भी वो अल्लाह की इबादत करते हैं। अगर हम इबादत की तारीफ़ देखें तो इबादत के मायने हैं किसी की रज़ा के लिए, यानी अल्लाह की रज़ा के लिए इंतहाई तज़ल्लुल और आजिज़ी और कमाल खुशू का इज़हार करना। इंतहाई तज़ल्लुल, अपने आप को पस्ती में ले आना, झुका देना। और ये ख़ास नौयत कौन सी है? जब इंसान सजदे की हालत में होता है। अल्लाह ताला ने ख़ास उस हालत का ज़िक्र किया है क्योंकि सबसे शर्फ़ का जो मकाम है वो इंसान की पेशानी में है। तो अल्लाह ताला के लिए वो अपनी पेशानी को ज़मीन पर लगा देता है, झुक जाता है, अपनी नाक को ज़मीन की पुश्त पर लगा देता है। ये इंतहाई तज़ल्लुल और आजिज़ी की अलामत है जो इंसान अल्लाह के लिए इख्तियार करता है। इब्न कसीर कहते हैं, शरीयत में कमाल मोहब्बत, खुज़ू और ख़ौफ़ के मजमूए का नाम इबादत है। यानी हम मोहब्बत की वजह से अल्लाह के लिए ये कैफ़ियत तारी करते हैं, अल्लाह के सामने अपने आजिज़ होने का इज़हार करने के लिए ये कैफ़ियत तारी करते हैं और अल्लाह से बहुत ज़्यादा डरते हैं। इस वजह से अल्लाह के आगे झुकने के लिए ये कैफ़ियत अपनाते हैं। सूरह फ़ातिहा की इस आयत में अल्लाह ताला के सामने इंसान एतराफ़ करता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं। यानी ये कैफ़ियत जो हम नमाज में इख्तियार करते हैं, ये कैफ़ियत तो तेरे लिए है ही, लेकिन मामलात में भी हम तेरी ही इबादत करते हैं। अपने शब रोज़, अपनी ज़िंदगी के तमाम मामलात सिर्फ़ तेरी इबादत करते हुए अदा करते हैं, या अपने मामलात को इस तर्ज़ पर अदा करते हैं कि वो तेरी इबादत बन जाएं। व इय्याका नस्तईन, लफ्ज़ वाव ये मिलाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। जैसे हम उर्दू में भी कभी कभी दो लफ्ज़ों को मिलाते हैं, जैसे ज़ौक़ व शौक़, तो वहाँ पर हम वाव जो है वो दोनों लफ्ज़ों को मिलाने के लिए ला रहे हैं। इसी तरह यहाँ पे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ़ हम तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझ ही से मदद मांगते हैं। इय्याका सिर्फ़ तुझ ही से, नस्तईन नून इसमें मुतकल्लिम का है, जमा का है। नस्तईन ऐन वाव नून इसका रूट है जिसके मायने हैं मदद, मुआविनत, यानी हम अपने मामलात में तुझ ही से मदद चाहते हैं।
اگر اس آیت کو دیکھیں تو اس اعتبار سے نہ تو عبادت کسی کی جائز ہے اور نہ کسی سے مدد طلب کرنا جائز ہے، جبکہ ہم دن میں جتنی دفعہ بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، خواہ وہ نفلی نماز ہو یا فرضی نماز، اس میں ہم بار بار اس بات کا اظہار کرتے ہیں، بار بار اس بات کا حلف اٹھاتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں۔ لیکن اس سے ہٹ کر جب ہم اپنے دنیاوی معاملات دیکھتے ہیں، شب و روز دیکھتے ہیں، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ معاونت ہم لوگوں سے بھی چاہتے ہیں، لوگوں کو بھی ذریعہ سمجھنے لگتے ہیں؟ آیت میں ان الفاظ سے شرک کا سد باب ہوتا ہے، لہٰذا ہمیں الفاظ کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کو بھی دیکھنا ہے، اپنے طرز زندگی کو بھی دیکھنا ہے کہ کہیں معاملات میں کہیں شرک کا شائبہ تو نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام یہ ہے کہ اسباب کے تحت اگر ہم ایک دوسرے سے مدد چاہیں تو یہ شرک نہیں ہے۔ عموماً سارے کام ظاہری اسباب کے مطابق ہی ہوتے ہیں، جیسا کہ انبیاء علیہ السلام بھی انسانوں کی مدد حاصل کرتے تھے، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا من انصاری الی اللہ، اللہ کے دین کے لیے کون میرا مددگار ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو فرمایا وتعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو۔ یہ تعاون ممنوع نہیں ہے۔ شرک تو یہ ہے کہ ایسے شخص سے مدد طلب کی جائے جو ظاہری اسباب کے لحاظ سے طاقت ہی نہ رکھتا ہو کہ وہ مدد کر سکے، جیسے کسی فوت شدہ شخص کو مدد کے لیے پکاریں اور کسی کو مشکل کشا سمجھیں، حاجت روا سمجھیں، حالانکہ وہ اس کے اختیار میں کچھ ہو ہی نہ۔ یعنی مددگار صرف اللہ کو ماننا، اسی سے مانگنا، اسی کے آگے جھکنا، اسی سے توقع رکھنا، اسی سے امید رکھنا، اسی سے رحم مانگنا، اسی کو مشکل کشا سمجھنا، یہ توحید ہے۔ اور اس طرح توحید کی 3 قسمیں بھی ہیں جس کو ہم سمجھیں گے: توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات۔ توحید ربوبیت کا مطلب ہے اللہ کو ایک رب ماننا، یعنی اس کائنات کا خالق، رازق، مالک، مدبر صرف اللہ تعالیٰ ہے، وہی روزی دے رہا ہے، وہی اختیار رکھ رہا ہے، وہی تمام کاموں کی تدبیریں کر رہا ہے، کائنات کا رب وہی ایک ہے۔ مشرکین بھی اس کے قائل تھے۔ قرآن کریم میں مشرکین مکہ کا اعتراف موجود ہے۔ فرمایا اے پیغمبر ان سے پوچھیں کہ تم کو آسمان و زمین میں رزق کون دیتا ہے، یہ تمہارے کانوں اور آنکھوں کا مالک کون ہے، اور بے جان سے جاندار اور جاندار سے بے جان کو کون پیدا کرتا ہے، دنیا کے کاموں کا انتظام کون کرتا ہے، تو فوراً کہہ دیں گے یہ سب کام کرنے والا اللہ ہی تو ہے۔ یہ سورہ یونس کا حوالہ ہے۔ توحید کی دوسری قسم ہے توحید الوہیت، یعنی اللہ کو ایک ماننا، ایک معبود ماننا۔ الہ یا لہو سے مشتق ہے الوہیت، اللہ کو ایک معبود ماننا کہ عبادت کی تمام اقسام کا مستحق صرف اللہ تعالیٰ ہے، اور عبادت ہر وہ کام جو کسی مخصوص ہستی کی رضا یا اس کی ناراضگی کے خوف سے کی جائے۔ اسی لیے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ صرف یہی عبادات نہیں بلکہ کسی مخصوص ہستی سے دعا التجا کرنا، اس کے نام کی نظر و نیاز دینا، اس کے سامنے کھڑا ہونا، اس کا طواف کرنا، اس سے طمع یا خوف رکھنا، یہ سب عبادات ہیں۔ توحید الوہیت یہ ہے کہ یہ تمام کام صرف اللہ ہی کے لیے کیے جائیں، اس کے آگے ہاتھ پھیلائے جائیں، اس کے گھر کا طواف کیا جائے، اس کے آگے کھڑے ہونے کو عبادت سمجھا جائے، اس کے آگے جھکنے کو عبادت سمجھا جائے، اس سے طمع و امید رکھی جائے۔ جبکہ شرک میں مبتلا اشخاص یہی کام قبروں میں مدفون افراد اور فوت شدہ بزرگوں کے لیے بھی کرتے ہیں۔ توحید کی تیسری قسم ہے توحید اسماء و صفات، یعنی اللہ تعالیٰ کو اس کے نام اور صفات میں یکتا ماننا، ایک ماننا۔ اللہ تعالیٰ کے جو اسماء و صفات قرآن و حدیث میں بیان ہوئے ہیں ان کو بغیر کسی تمثیل کے ماننا، جیسے ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، اللہ سنتا ہے۔ اب دیکھنے اور سننے کی کیفیت یہ کیا ہے، یہ اللہ کو معلوم ہے، جیسے کہ اس کی شان ہے۔ جبکہ بہت سے گمراہ لوگوں نے کیا کیا کہ یہی صفات اپنے معبودان باطل کے لیے بھی ثابت کر دیں کہ وہ بھی دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، حالانکہ وہ قبروں میں مدفون ہیں۔ ان کا یہ فعل شرک اسماء و صفات ہے۔